बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट शास्ता के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि मुकदमा दर्ज हो गया और जेल में सफाई शुरू हो गई है। इमरान खान ने बूट वालों से शिकवे शिकायतें करनी शुरू कर दी हैं। ये सारा मामला क्या है, इस पर बात करेंगे। देखिए, इमरान खान साहब जो हैं वो चूँकि लाडले थे, जिन्होंने इनको जमया पालया पोसया पढ़ाया लिखाया और तीन तीन ब्याह करा के वज़ीर आज़म बनाया था। अब इमरान खान साहब उनसे शिकवे कर रहे हैं। पिंडी के अंदर उन्होंने कल एक जलसा किया, मेरा ख्याल लियाकत बाग में जलसा किया। चूँकि अददी एतबार जो है वो अब मतलब मैटर नहीं करती इमरान खान के लिए, इसलिए कि कल जो जलसा होया सी परसों एक्चुअली वो इमरान खान ने किया सी F9 पार्क में। वो जितना का था वो आपने देख लिया। अब बाकी है कि एयरवे की लाइटिंग इज़ एवरीथिंग वाला सीन है। वो प्रॉपर चूँकि पाबंदी लग चुकी थी, प्रॉपर लोग जो टीवी चैनल दिखा भी नहीं सके। अगर आप उसके ऊपर जाएंगे, जो ट्विटर के ऊपर क्लिप्स चल रहे हैं, तो वो इसलिए काबिल एतबार नहीं है कि या तो वो शेयर किए हुए हैं PTI वालों ने या फिर शेयर किए हुए हैं नून लीग वालों ने। नून लीग वाले ने घट बंदे दिखाए होने ने, PTI वाले ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ 10 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ 200 ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ तो ऐसी टेक्नोलॉजी है, लिहाजा उसको मैं डिस्कस नहीं करता। लेकिन इमरान खान जो हैं वो काफ़ी टेंस थे, काफ़ी परेशानी थी उनके चेहरे के ऊपर। बार बार ये कह रहे थे कि मैंने तो पाकिस्तान से बाहर जाना नहीं है, मैं तो पाकिस्तान से बाहर कहीं जा नहीं सकता। ये बात उनकी दुरुस्त है, वो बाहर नहीं जा सकते इसलिए कि भाई ना वो लंदन जान चुके ने ना अमरीका जान चुके ने। दोनों जगहों पर इंक्वायरी भी हो रही है उनके खिलाफ। और लंदन वाली जी बुढ़ी है, यानी कि ज़ाहिर है जमायमा गोल्ड स्मिथ साहबा जो हैं, अब वो इनको लिफ्ट नहीं कराती, बच्चे नहीं लिफ्ट कराते भाईने दे। इन्होंने उत्थे कितने जाके रहना, सवाल ये है। अब असाइलम तो लेने से रहे, असाइलम मिलेगा भी नहीं क्योंकि वहाँ पे जो करप्शन हुई है वो खान साहब की साबित हुई पड़ी है। नहीं यकीन होता तो वो स्टोरी पढ़ ले जो फाइनेंशियल टाइम्स ने छापी थी। इमरान खान साहब ने उस स्टोरी के बाद से चीज़ों को होर पासे रुख देने की कोशिश की थी। अच्छा सौदा बेचते हैं वैसे वो, और बड़ा तरीके के साथ उन्होंने सौदा बेचा है। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि मुकदमा दर्ज हो गया भाईनों ते, और मुकदमा हुआ 780A का। कम अज़ कम सज़ा जो है मेरा ख्याल है इसमें कोई 10 साल है, ज़्यादा से ज़्यादा शायद 25 साल तक हो सकती है। मैं तो जी कल हुकूमत को एक मशवरा दिता सी, वो आर्टिकल वो PPC का आर्टिकल है कि दफ़ा है एक्चुअली 189, उसके तहत दी थी कि 2 साल की सज़ा हो सकती है। इमरान खान साहब ने तड़े तुड़ी लाई हैं IG को, DIG को और मजिस्ट्रेट को, गए IG मैं तो देख लाँगा। और जो वैशी जट बने थे वो तो भाई ने फिर मतलब नियाजी जो जट निकलना ज़रा मुश्किल होता है। गुफ्तगू की हद तक जो है बात वो हो सकती है, लेकिन अदरवाइज़ खान साहब पर मुकदमा दर्ज हो गया। एक मजिस्ट्रेट हैं इस्लामाबाद के अली जवेद साहब, उनकी तरफ से ये मुकदमा दर्ज हुआ है। और ये मुकदमा जो है इसमें बताया गया कि अदलिया आला हुकाम को दहशत ज़दा करने की कोशिश की है इमरान खान ने, लिहाजा ये मुकदमा दर्ज किया जाए और मुकदमा पायन हो गया। अब जब मजिस्ट्रेट मुकदमा दर्ज करवाता है ना सर, तो वो इसका मतलब होता है कि रियासत करवा रही है। और इसी तरह के मुकदमात जो हैं वो दर्ज करवाने की कोशिश की जा रही है पंजाब के अंदर और KPK के अंदर। अच्छा, अब सना बूचा साहब हैं जो कि एक मरूफ जर्नलिस्ट हैं, एंकर हैं। इसी तरह तल्लत हुसैन साहब हैं, वो भी मरूफ साफ़ी हैं, किसी तारुफ के मुहताज नहीं। दोनों ने मुख्तलिफ औकात में ट्वीट किया। एक ने अंग्रेजी किया भावें, एक ने किया उर्दू। अच्छा, दोनों का जो मतलब ट्वीट का अगर मैं लुबे लुबाब कहूँ तो यही है कि जनाब इमरान खान साहब ने दबाव डालना शुरू कर दिया है KPK के CM के ऊपर भी और पंजाब के ऊपर भी कि जनाब आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ, मरियम, इनके ऊपर मुकदमात दर्ज किए जाए ताकि काउंटर किया जा सके। जेडे पर्चे गिल साहब से हो गए, यानी शहबाज गिल पर हो गए, और जो मुझ पर हो रहे हैं इनको ज़रा काउंटर किया जाए। लेकिन बहर अब वो मुकदमा दर्ज कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे वो एक अलग बात है। मगर इस वक्त अगर मैं आपको कुल मिला के सूरत हाल बताऊँ तो वफाक और सूबों के दरमियान एक महाजराई जो है ना वो बाकायदा दिखाई दे रही है। इसके लिए आप बहुत सारी मिसालें हैं माजी में जो इमरान खान ने कोशिश पिछले 4 महीने की थी है। ख़ास तौर से जब से पंजाब के अंदर हुकूमत आई है इमरान खान की सपोर्ट के साथ,
PTI की, यानी परवेज लाई साहब बने हैं CM। पंजाब के अंदर खान साहब को थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इसलिए प्रॉब्लम है पंजाब के अंदर क्योंकि पंजाब में उनकी वो ग्रिप नहीं है, क्योंकि चौधरी परवेज लाई यहाँ पर वजीर आला हैं और उन्होंने पता है कि वड्डे घराना नहीं बिगाड़नी पानी, जो मर्जी हो जाए वड्डे घराना नहीं बिगाड़नी सी। उनके बेटे जो हैं चौधरी मोहन सलाई साहब वो कोशिश कर रहे हैं कि भाई नसी इमरान की मुहब्बत सारिया नदियाँ क्रॉस कर जाइए, कच्चे कड़े से तैर जाइए। उनकी ये ख्वाहिश है, चनाह के रहने वाले ने चनाह के कंढे से, तो उन्होंंने ख्वाहिश है कि कच्चे घड़े 'ਚ बह के निकल जाइए। लेकिन वो जो वड्डे चौधरी साहब ने ना उन्होंने समझ आया कि कच्चे घड़े से सफ़र नहीं करीदा होंदा, पक्की बेड़ी ली दी है मोटर वाली और लाइफ जैकेट पहन के जाते हैं, लिहाजा वो चीज़ों को ज़रा थोड़ा सा न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करते हैं। लेकिन फिर भी ज़ाहिर है वो भी प्रॉब्लम में है, मगर KPK के अंदर उनका मुकम्मल होल्ड है। वहाँ पर जो CM KPK हैं वो थोड़े से रजिस्टर्स हल्की फुल्की दहाड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन खान साहब का हुक्म है, लिहाजा वो थोड़े से घबराए कहते ठीक है खान साहब कर लेने हैं। अब वो उस मैटर को देखा जा रहा है लीगली। अब ये ज़राए सारी ये बात बता रहे हैं कि क्या उस पर मुकदमात उन पर दर्ज हो सकते हैं। माजी की तकारीर है ना जिनके ऊपर मुकदमात दर्ज करना चाहते हैं, तो उनको देखा जा रहा है। अब वो कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे वो अलग बात है, लेकिन फ़िलहाल एक महाज रही पॉलिटिकल से निकल कर लीगल साइड पे आना शुरू हो गई है और ये एक ख़तरनाक बात होती है। बहरहाल इमरान खान साहब पर मुकदमा दर्ज हो गया और मेरी इतलात के मुताबिक, मेरे ख्याल के मुताबिक पाइन अडयाला जेल के विच नवा सैल जिहड़ा यानी सैल पुराना ही है उन ज़रा नवे तरीके सफाई सफुई हो रही है कि खान साहब गिरफ्तार होंगे। जाहिर है कि उसके बाद उनका जिस्मानी रिमांड 2 दिन का होएगा, 4 दिन का होएगा, नहीं होगा। हर 2 सूरतों में फिर उन्होंने ज़ाहिर अडयाले जेल आना है, तो अडयाले जेल आने के लिए जो है ना वो फिर जिथे रखना खास साहब नूं उत्थे ज़रा थोड़ी जी कोई बेहतर सूरत हाल जो है बनाने की कोशिश की जा रही, क्योंकि इमरान खान साबक वज़ीर आज़म तो है ना पाए ना, जितना मर्जी वो आप उनके साथ इख्तलाफ कर ले, लेकिन वो साबक वज़ीर आज़म है, तो उनका एक अपना जेल मैनुअल के तहत एक प्रोटोकॉल होता है या एक उनका एक क्लास होती है जो उनको मिलना एक लीगल राइट है उनका। तो उस हिसाब से तैयारी शरी जो है मेरी इतलात के मुताबिक हो रही हैं। अब मसला ये बनता है कि इमरान खान को गिरफ्तार कैसे करना है। जाहिर है कि इमरान खान बनी गाला में बैठे हुए हैं, वहाँ पर उनके आगे कम अज़ कम 2 ह्यूमन शील्ड्स हैं। एक ह्यूमन शील्ड है जो KPK की सिक्योरिटी फोर्स है सर, और दूसरी ह्यूमन शील्ड जो है वो ये है कि जनाब उन्होंने अपने जो अमरांडूस टाइप यानी फुल टाइम इमरान के इश्क में गिरफ्तार जो नौजवान हैं उनको सर वहाँ पर बिठाया हुआ है। और मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि नौजवान खाली हाथ नहीं बैठे, वो मुसल्ला बैठे हुए हैं। उसका सबूत ये है कि कुछ अरसा कबल आपको याद होगा बनी गाला में इन्हीं नौजवानों ने एक तो इलाके का एक बंदा सी उसको ज़ख्मी कर दिया था, बाकायदा फायरिंग का वाक़या हुआ था, आपको याद होगा वो। तो लिहाजा अब उनको गिरफ़्तार कैसे करना है सवाल ये है। तो अब जो इमरान शफकत साहब हैं कल उन्होंने ये खबर दी कि जनाब बाकायदा तौर पर कहा गया हुकूमत की जानिब से कि भाजी परचा पुरचा तो चलो असीं दे देने उन्होंने फड़ना किवें है ये दसो। तो वो जे पुलिस जाएगी इस्लामाबाद दी तो ज़ाहिर है आगे से रजिस्टर्स आएगी तो एक नवा माल्टन वाला इवेंट ना बन जाए, तो लिहाजा किस तरह पकड़ना। तो उन्होंने कहा तुसी दसो आर्डर लाओ। उन्होंने फिर अलर्ट जारी कर दिया, ये इमरान शफकत साहब की खबर के मुताबिक है। और अलर्ट जारी हुआ सब तरफ, तो फिर मतलब ये है कि नाल रेंजर जाएगी भैन फड़न लई, तो रेंजर दे अगे खलोना ज़रा काफ़ी मुश्किल जी गल होंदी है। अब KPK की पुलिस ज़ाहिर है डिसिप्लिन फोर्स है, वो तो भैन IG तो फ़ोन करेगा और IG नूं ज़ाहिर है कितों फ़ोन जाएगा सब जानते हैं, वो तो अपनी फोर्स नूं कहेगा काका पीछे हट जाओ। बाकी रह गए वहाँ पर बैठे हुए जो हैं अपना इमरान खान ने जो वहाँ पर कौमे यूथ के चंद वरगलाए हुए नौजवान बिठाए हुए हैं वो आगे जब रेंजर साथ होगी तो सर वो भी सीधे हो जाएंगे। उम्मीद यही है, अल्लाह ना करे कि कोई ऐसा इवेंट हो। बल्कि इमरान खान साहब को चाहिए कि अब ये मुकदमा चूँकि दर्ज हो गया तो ये भैन फड़े तो जाना है, या ये है कि एक लीगल कार्रवाई तो शुरू हो गई, लिहाजा वो खुद अपनी ज़मानत करवाएं आज जाकर, और यानी वो क्या कहते हैं प्री बेल अरेस्ट के लिए दरख्वास्त दें, वहाँ पर जाके पेश हों और उसके बाद शामिल तफ्तीश हो जाए। अब बहुती किल पवे ही ना। लेकिन अब चूँकि ये है एक अकल की बात, हो सकता है कि जब तक आपके पास मेरा व्लॉग है तब तक इमरान खान साहब ये कार्रवाई कर चुके हों, लेकिन अब अकल की जो बात है, लीगल बात है, इमरान खान तो किसी कानून नूं मनदा ही नहीं ना पिया, ना वो आइन नूं मनदा ना कानून नूं मनदा, इक्को जिद लाई है कि नहीं मैं तो हुंडा ही लैसा, मैनूं तो वज़ीर आज़म बनाओ। और मुफ्त के जोड़े वकील ने जोड़े ड्यूटी के वकील ने, ठीक है मैं नाम नहीं लेता, आप उन लोग को जानते हैं, और ड्यूटी के जोड़े वकील रखे ने भाई ना वो उन्होंने गलत मलत मशवरे दे जाते हैं। यानी हालत यह है कि जब उनसे
ایک وکلا کا وقت ملا جو کہ ظاہر ہے کہ عمران خان کی جو جذباتی باتیں ان سے متاثر نوجوان وکلا تھے وہ ملے، تو اس میں ایک وکیل نے پوچھا کہ خان صاحب تہاڈے تے پرچے دے گئے نے 17، تسی 16 دے بھی ضمانت کرائی، یا 16 پرچے نے تسی 15 ضمانت کرائی، 16 میں کیوں نہیں کرائی؟ اور کہا میں تو نہیں پتا، یہ تو فلاں وکیل کو پتا ہوگا۔ بابر روان کا انہوں نے نام لیا، بابر روان کو بلایا گیا، پوچھا گیا کہ یار میرے تے پرچے نے تو انہیں ضمانت کرائی؟ انہوں نے کہا جی یہ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ پر کتنے مقدمے ہیں۔ تو پھر عمران خان صاحب نے کہا ناوجات ہوں۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو اب تھوڑا سا سیریس ہونا چاہیے۔ مشکل ہے ویسے 70 سال دی عمر جڑیاں عادتاں بگڑنی ہوندی ہیں انسان دی بگڑ گئی ہوندی ہیں، اور اب عمران خان صاحب سیریس نہیں ہو سکتے۔ اس کا میں آپ کو ایک جو ثبوت کے طور پہ یا دلیل کے طور پہ بات کروں گا۔ کل رات کو عمران خان صاحب نے پھر ایک بونگی ماری ہے، بلکہ بونگیاں ہی ماری ہیں ساریاں ویسے، لیکن ایک بونگی جو انہوں نے ماری ہے وہ یہ ہے، انہوں نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ ملک میں انتشار ہو، ہمیں سیدھا کرنے کے لیے مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کو اسلام آباد لایا گیا۔ اب یہ جو مسٹر ایکس اور مسٹر وائی دا چیکو رولانا پائن، انہوں نے جو 17 جولائی کے الیکشن تھے نا پنجاب کے اندر، تب کا انہوں نے ڈالا ہوا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کہنا شروع کیا تھا، پھر یاسمین راشد صاحبہ نے ایک بریگیڈیئر صاحب کا نام لیا تھا، پھر محمود الرشید نے نام لیا تھا، اور پریشرائز کرنے کی کوشش کی تھی کہ جناب انہوں نے پریشرائز کیا جائے تاکہ اسی اپنے مطلب نتائج حاصل کر لیے۔ اچھا وہ اس میں کسی حد تک وہ ظاہر ہے کامیاب بھی ہوئے، لیکن وہ کامیابی اپنی کنسیڈر کرتے ہیں، ان کو اس بات کا یعنی تسلیم کرتے ہوئے سدھے منہ ٹڈوں تسلیم کرتے ہوئے میرا خیال ہے انہوں نے تکلیف ہوندی ہے کہ فوج نے ادروائز فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے کسی صورت بھی سیاست میں انوالو نہیں ہونا، تو وہ اس بات کو یہ سمجھ رہے کہ ساڑھے کو ڈر کے نہیں ہو رہے۔ حالانکہ میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان بیچارہ کیا بیچتا ہے یار، میں آپ کو سچی بات بتاؤں، ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو تھے نا وہ پاکستان کے وہ لیڈر ہوئے ہیں، پاکستان کی جو سیاست ہے ایک ایسے وزیر اعظم ہوئے ہیں جن کے نام پر ان کے مرنے کے کئی دہائیوں بعد بھی ووٹ پڑتا ہے۔ یہ ان کا کیلیبر تھا۔ جب زندہ ہوئے گا پائی تے اس لیے کی ہوئے گا وہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ اس لیے کڈا بڑا جین ہوئے گا۔ تو سر جس لیے بوٹا نے سدھے ہوئے نا پائن تے انہوں نے پھر آج کے دن تک یقین کیجئے کہ ان کا جو نواسا ہے نا اس کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کے داماد کو بھی 12 سال جیل کاٹنی پڑتی ہے، تو پائن بڑے بڑے نو سدھا کر لیندے ہیں۔ پھر ہوتا یہ ہے کہ ان کی بیٹی نے باقاعدہ طور پر الیکشن جیتنے کے باوجود مرزا اسلم بیگ کے ساتھ بیٹھ کر ڈیل کی تھی کہ میں فلانے نے بھی کچھ نہیں کہاں گی تو فلانے نے بھی کچھ نہیں کہاں گی۔ یہ حالت ہوتی ہے سر۔ تو عمران خان تو بیچارہ ویچتا ہی کچھ نہیں، ایسے دے نہ اگے کوئی ہے نہ پیچھے کوئی، جڑے پیچھے ہے سن وہ بہت پیچھے ہو گئے۔ انہوں نے کہا بھائی جا تو جڑی راہ ٹر پیا نا اسی اس راہ تین نہیں سی بنایا، تو ہوں اس راہ ٹر پے ہیں جا ٹرتا رہا۔ تو اب خان صاحب جو ہے نا وہ ہوا میں معلق ہیں، ٹمک ٹوئیاں مار رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے میں کوئی یا ترلا پا کے منا لاں یا رون تڑی لا کے منا لاں، لیکن ترلا اور تڑی دو ہی نہیں چل رہے۔ کل انہوں نے ایک طرح سے شکوے کیے ہیں، شکوہ جو کیا انہوں نے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کس طرح سے کیا ہے۔ شکوہ انہوں نے یہ کیا کہ جناب یہ جو الیکشن کمیشن میرے خلاف سارے فیصلے دے رہا ہے، وہاں سے اندر سے اطلاع آتی ہے۔ اب عمران خان دے بھائی اندر چوہے نے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے چوہا رپورٹ آپ سمجھتے ہیں، چوہا رپورٹ ہوتی ہے کہ جو اندر کی اطلاع ہے مخبری، جس کو نجم سیٹھی صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں میری چڑیا وہاں سے خبر لائی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ سورس کو وہ ایکچولی یہ لاہور کی زبان میں چوہا رپورٹ کہا جاتا ہے۔ تو وہ چوہا رپورٹ جو ہے نا عمران خان کو کسی نے دی ہے کہ وہ کہتے ہیں جناب اندر اطلاع یہ کہ پیچھے بوٹ والے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بوٹ والے کون ہیں؟ پاکستان میں بوٹ والے کس کو کہا جاتا ہے؟ فوج کو کہا جاتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں جو 25 مئی کا ایکشن ہوا اس میں بھی جناب وہ کہتے ہیں کہ یہ پیچھے جو ہمیں پولیس سے اطلاع آئی تو انہوں نے کہا اس کی کچھ نہیں کیتا سانو پیچھے حکم سی، یعنی بوٹ والوں کا حکم تھا۔ وہ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ ایکچولی کہہ یہ رہتے ہیں کہ میں اب اپنے نیوٹرلز کے ساتھ مخاطب ہوں، الفاظ پہ غور کیجئے، میں اب اپنے نیوٹرلز کے ساتھ مخاطب ہوں، یعنی اپنے نیوٹرلز کے ساتھ۔ وہ پائے نا وہ فوج ہے گی، وہ پاکستان کی فوج ہے، وہ تاڑی فوج نہیں گی، وہ پورے پاکستان کی فوج ہے، اور پاکستان کا ایک ایسا ادارہ ہے جس کی سیاست میں انوالومنٹ ہو تو وہ آئین کے خلاف ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر وہ سیاست میں انوالو نہیں ہو رہے
تو پھر آپ سر ان کو سیاست میں انوالو کیوں کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیوں بار بار کہتے ہیں کہ جناب مینو جڑا نا تسی دوبارہ مہربانی کرو اپنے تگاڑے چک لو؟ تو ایک طرح سے انہوں نے یہ شکوے کیے ہیں کہ جناب میں جو ہے نا دیکھ لو تاڈا ہی ہاں تے تاڈے تے الزام آ رہے ہیں تے مہربانی کرو ہے دیکھ لو اس طرح نہ کرو. یہ ایک طریقے سے انہوں نے شکوہ کیا ہے. میں اس کو اسی طرح سے دیکھتا ہوں. خان صاحب کی سپیچ میں ایک اور بونگی تھی, اور وہ بونگی سر بڑی بڑی. وہ بونگی یہ تھی, انہوں نے کہا نواز شریف کو اس لیے نکالا گیا کیونکہ وہ چور تھا, اس نے چوری کی تھی, اور مجھے تو اس وجہ سے نہیں نکالا گیا, مجھے تو اس لیے نکالا گیا کہ میں امریکہ نوکری نہیں کرنا سا. یار مجھے ہاسا آتا ہے. اور نواز شریف والوں تو نکلے ہی کچھ نہیں, 1 روپیہ نہیں برآمد ہوا چوری دا. تیرے کو تے پائن ارباں روپے پھڑے گئے نے. یعنی تسی تے رنگے ہتھوں پھڑے گئے ہو پائن, چوری دا مال لے کے جاندے رنگے ہتھوں پھڑے گئے ہو. کراچی سے 2 اکاؤنٹ نکل رہے ہیں, اسلام آباد سے 5 نکل رہے ہیں, اسٹیٹ بینک نے پتہ نہیں کنے اکاؤنٹ کٹ کے دیتے. یار اتنی ڈٹائی کہ بندہ رنگے تو پھڑیا جائے تو کہ بھائن نے تے کچھ بھی نہیں کیا. نہ تو دس تو کی کیتا سی؟ اور بھائی تو پھڑیا گیا ہے, ایک گل من لو کہ تسی پھڑے گئے ہو. خاص صاحب ہوں وہی صفائی دینی ہے. اور عدالت کے اندر نا میں آپ سے عرض کروں کہ عدالت کے اندر ایسا نہیں ہوتا کہ آپ یہ کہیں کہ جناب یہ جو ہے اپنا فلاں شخص چور تھا, وہ کہے گا بھائن فلاں ہے سی نہیں سی گا, وہ گفتگو بعد دی ہے. پہلے تسی دسو جہاں تہاڈے کولوں مال برآمد ہویا اے کتھوں آیا سی, تو وہاں پر گفتگو ہوتی ہے اور طریقے سے. جیسے شہباز شریف صاحب اکثر جب عدالت میں جاتے تھے تو وہ آگے جا کے عدالت میں کھڑے ہو کہتے تھے میں نے ایک پائی جو ہے نا قوم کی بچائی ہے, میں نے اتنی بجلی پیدا کی ہے, 1 روپے کی کرپشن نہیں کی, مجھے انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو اگوں جج کہتا ہوندا سی کہ میاں صاحب وہ وکھری گل ہے, فی الحال تہاڈے تے اے الزام ہے ਇਹਦਾ جواب دیو. تو سیاسی تقریر وہاں پہ نہیں چلتی سر, وہاں پر چلتی ہے دلائل, اور جو الزام لگا ہو اس کے حق یا مخالف گفتگو وہ چلتی پائن ہوتے ثبوتاں دے نال. تو خاص اب میرا خیال ہے کہ کوئی وکیل چنگا پھڑ لو, ترلے پانے بھی چھڑ دیو تو تڑیاں لانی بھی چھڑ دیو, کیونکہ ہوں تہاڈے تے ٹائم آ گیا پیڑا. اور اس پیڑے ٹائم دے اوتے نا بہتر یہ ہے کہ بندہ جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا گریس دکھائے, بجائے اس کے کہ آپ یہ ترلا نہ چل رہے ہو تڑی لان تے آ جاؤ. اس طرح کام نہیں چلے گا. میں کم از کم ایسے سمجھتا ہوں, آپ پتہ نہیں کیسا سمجھتے ہیں, جیسا بھی سمجھتے ہیں لکھیے گا ضرور, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے اگلے ولاگ میں.